جشن تاج پوشی رچیا عرش تے جشن تاج پوشی کیوں جو تاج جسی حقدار مریم ودیاں فرشتیاں نے تسلیم کیتا رانی عرش دیے تاجدار مریم تخت اوسدا یسو دے تخت دیڑے افضل سارے تو اہلکار مریم رکے رہن نہ ہاتھ سفارشاں تو رکے رہن نہ ہاتھ سفارشاں تو فضل وانڈ دیے بار بار مریم باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا کی محبت اور روح القدس کی شراکت آپ سب کے ساتھ ہو۔ چونتیسواں سالانہ سہ روزہ زیارت مقدسہ ماں مریم۔ عنوان: مقدسہ مریم خاندانوں کی معلمہ۔ عزیز مومنین، کلام مقدس میں ایسے بہت سارے علماء، معلمہ، دانش مندوں اور خاندانوں کا ذکر ملتا ہے جو اپنی ایمانداری، وفاداری اور حکمت کی بدولت خدا کے مقبول نظر ٹھہرے ہیں، مگر واحد مقدسہ ماں مریم ایسی ہستی ہیں جسے خدا نے ابتدا ہی سے چنا اور برکت دی تاکہ اس کے بیٹے کی ماں بنے، کیونکہ ایک ماں خاندان کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے۔ اس لیے مقدسہ ماں مریم یسوع مسیح کی جسمانی، روحانی اور سماجی تربیت کرتی ہے، اور یسوع مسیح اپنے والدین کے تابع رہ کر حکمت، قد و قامت میں، خدا اور آدمیوں کی مقبولیت میں ترقی کرتے جاتے ہیں۔ اسی لیے کلیسیا ہر سال پاک خاندان کی عید سے برکت پاتی ہے اور سال کے آغاز میں اپنے خاندانوں کو مقدسہ ماں مریم کے سپرد کرتی ہے۔
तो आएं हम भी आज की इबादत के लिए अपने आप को तैयार करें और अपने ख़ानदानों को मुकद्दसा माँ मरियम के सुपुर्द करें, जो हमारे ख़ानदानों की मौलिमा और मॉडल हैं। अज़ीज़ों, आए हम अपने गुनाहगार होने का इकरार करें ताकि वाजिब तौर पर पाक इबादत में शरीक हो सकें। मैं कादर मुतलक खुदा और आप सबके सामने इकरार करता हूँ कि मैंने अपने ख्यालों, बातों और कामों, नीज़ गफ़लत से बेशुमार गुनाह किए हैं। कादर मुतलक खुदा हम पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ करे और हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे। हम दुआ मांगे। ए खुदावंद हमारे खुदा, मुकद्दसा मरियम के बेटे ने हमें निजात दिलाई। बख्श दे कि हम उस बेदाग कवारी की पैदाइश की ईद मनाते हुए सलामती और इत्मीनान कसरत से पाएं। हमें आसमानी फजल की ये नेमत अता कर, मसीह हमारे खुदावन के वसीले से जो तेरे साथ रूह कुदुस की वहदानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। हमारे लिए आज की पहली तिलावत तकवीन की किताब, उसका 3रा बाब, उसकी 9वीं से 15वीं और 20वीं आयत तक। आज की पहली तिलावत में खुदा मुकद्दसा मरियम की पेशन गोई करते हुए शाम को कहता है कि तू औरत की एड़ी की ताक में रहेगा और वो तेरे सर को कुचलेगी। उस वक्त आदम के फल खाने के बाद खुदावंद खुदा ने आदम को पुकारा और उसे कहा, तू कहाँ है? वो बोला, मैंने बाग में तेरी आवाज सुनी और डरा क्योंकि मैं नंगा हूं और मैं छुप गया। उसने उससे कहा, तुझे किसने बताया कि तू नंगा है? क्या तूने उस दरख्त का फल नहीं खाया जिसकी बाबत मैंने तुझको हुक्म दिया था कि इसे ना खाना? आदमी ने कहा कि जिस औरत को तूने मेरे साथ कर दिया उसने मुझे इस दरख्त का फल दिया और मैंने खाया। तब खुदा ने औरत से कहा कि तूने क्या किया? औरत बोली कि सांप ने मुझको बहकाया और मैंने खाया। तब खुदा ने सांप से कहा, चूंकि तूने ये किया, मलून है तू तमाम चरिंदों और दरिंदों में। तू अपने पेट के बल चलेगा और जिंदगी के तमाम अयाम तू खाक चखेगा। मैं तेरे और औरत के दरमियान अदावत डालूंगा, बल्कि तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान। वो तेरे सर को कुचलेगी और तू
उसकी एड़ी की ताक में रह गया। आदमी ने बीवी का नाम हवा रखा, इसलिए कि वो सब जिंदों की माँ है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। हमारे लिए आज का जुमाइती जवाब, हल्का दिल मेरे लिए बड़े बड़े काम किए खुदावन की बड़ाई करती है। मेरी रूह मेरे निजात देने वाले खुदा से खुश होती है और उसने अपनी बंदी की पस्तहाली पर नजर की। अब से लेकर हर जमाने के लोग मुझको मुबारक कहेंगे। हल्का दिल मेरे लिए बड़े बड़े काम करता है, उसका नाम कुद्दूस है। उसकी रहमत उन पर जो उससे डरते हैं पुष्ट दर पुष्ट रहती है। वो अपने जोरावर बाजू को दिखाता है और मगरूरों को परागंदा करता है। वो कुदरत वालों को तख्त से गिरा देता है और पस्तहालों को बुलंद करता है। वो भूखों को अच्छी चीजों से सैर करता है और दौलतमंदों को खाली हाथ लौटा देता
अपनी उस रहमत को याद करते हुए जो इब्राहिम और उसकी नस्ल पर अब तक रहेगी, जैसा उसने हमारे बाप दादा से कह दिया था। और हमारे लिए आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस पौलुस रसूल का खत कुलसियों के नाम, उसका 3 बाब, उसकी 12वीं से 21वीं आयत तक। दूसरी तिलावत में मुकद्दस पौलुस रसूल चंद बुनियादी नेकियों का जिक्र करते हैं जिनको अपनाकर हम अपनी खानदानी जिंदगी को खुशगवार और पुरअमन बना सकते हैं। मुकद्दस और प्यारे बरगजीदे होकर दर्दमंदी और मेहरबानी और फरोतनी और हया और सब्र का लिबास पहनो। अगर कोई किसी पर दावा रखता हो तो एक दूसरे की बर्दाश्त करे और एक दूसरे को मुआफ करे, जैसे खुदावन ने तुम्हें मुआफ किया है वैसे ही तुम भी करो। और उन सब के ऊपर मोहब्बत को बांध लो, क्योंकि वो कमालियत का कमरबंद है। और मसीह की सलामती, जिसके लिए तुम भी एक बदन होकर बुलाए गए हो, तुम्हारे दिलों पर हुकूमत करे और तुम शुक्रगुजार रहो। मसीह का कलाम तुम में बहुत आज से रहे और तुम एक दूसरे को कमाल दनाई से तालीम दिया और नसीहत किया करो। और मज़ामीर और गीत और रूहानी तराने शुक्रगुजारी के साथ खुदा के लिए अपने दिल में गाया करो। और कलाम या काम जो कुछ किया करते हो, सब कुछ खुदावन यीशु के नाम से किया करो और उसके वसीले से खुदा बाप का शुक्र बजा लाया करो। ऐ बीवियों, खुदावन में जैसा मुनासिब है अपने शौहरों के ताबे रहो। ऐ शौहरों, अपनी बीवियों को प्यार करो और उनसे तल्ख मिजाजी ना करो। ऐ बच्चों, तुम अपने माँ बाप के हर एक बात पर फर्मा बरदार रहो, क्योंकि खुदा को यही पसंद है। ऐ वालिदों, अपने बच्चों को दिक ना करो ताकि वो बेदिल
भोजम। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मुबारक है कंवारी मरियम जो खुदा की सब बातों को हिफ्ज करके उन पर अपने दिल में गौर करती है। खुदावंद आपके साथ हो। आपके साथ भी हो। अंजीर मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस लूका। उसके दूसरे बाप में से यीशु के वालिदैन हर साल ईद फसह पर यरूशलेम को जाया करते थे, और जब वो 12 बरस का हो गया तो अहद के दस्तूर के मुआफिक यरूशलेम को गए, और जब उन दिनों को पूरा कर चुके तो वापस लौटे। तो वो लड़का यीशु यरूशलेम में रह गया, मगर उसकी माँ और बाप को खबर ना थी, बल्कि वो ये सोच रहे थे कि वो काफिले में है। एक मंजिल निकल गए और उसे अपने रिश्तेदारों और जान पहचान में ढूंढने लगे, और ना पाकर उसकी तलाश में यरूशलेम को वापस गए। और उन्होंने 3 रोज बाद उसे हैकल में उस्तादों के दरमियान बैठे और उनकी सुनते और उनसे सवाल करते पाया, और जितने उसकी सुन रहे थे उसकी समझ और उसके जवाबों से मुतासिर थे, और वो उन्हें देखकर हैरान हुए। और उसकी माँ ने उससे कहा, बेटा तूने हमसे ऐसा क्यों किया? देख तेरा बाप और मैं उठते हुए तुझे ढूंढते थे। उसने उनसे कहा, तुम मुझे क्यों ढूंढते थे? क्या तुम्हें ये ख्याल ना था कि वो जरूर अपने बाप के घर में होगा? मगर जो बात उसने उनसे कही वो उसको ना समझे। तब वो उनके साथ रवाना होकर नासरत में आया और उनके ताबे रहा, और उसकी माँ ने ये सब बातें अपने दिल में रखी। और यीशु हिकमत और कद कामत में और खुदा और आदमियों के मकबूल तरक्की करता रहा। अंजीर जलील के वसीला से हमारी खताएं मिटाई जाएं। आप सबको मसीह में सलाम। मसीह में सलाम। अभी कुछ बेहतर है।
اس سے پہلے کہ ہم آج کا جو موضوع ہے، جو عنوان ہے مقدسہ مریم خاندانوں کی معلمہ، ٹیچر، استاد، اس پر دھیان و گیان کریں، میں سب سے پہلے خداوند کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اس خدا کا جس نے مجھے یہ موقع فراہم کیا تاکہ میں آپ کے درمیان یہاں پر آ کر مقدسہ مریم کے ساتھ میری جو عقیدت، جو وفاداری، جو محبت ہے، اس کو اور بھی زیادہ مضبوط کر سکوں۔ اور اس کے لیے میں شکریہ گزار بھی ہوں فادر آصف کا، جنہوں نے مجھے یہ دعوت دی تاکہ آج آپ کے درمیان آ کر مقدسہ مریم کی زندگی پر، اس کے استاد ہونے پر، اس کی روحانیت پر اور اس کے خاندان پر دھیان گہن کر سکیں۔ اس کے ساتھ ہی فادر علیزر، ہمارے جو ڈیکن بھائی ہیں وقاص، ان کا بھی نہایت شکر گزار ہوں، اور اس کے ساتھ آپ سب کا پاسٹر ٹیم، آپ جتنے بھی یہاں پر موجود ہیں، کہ آپ نے سوچا کہ میں یہاں پر آ کر آپ کے ساتھ کلام کی جو روشنی میں مقدسہ مریم کی زندگی کو جان سکیں۔ میں بہت خوش ہوا جب مجھے یہ پتہ چلا کہ فادر پالوس بھی یہاں پر ہیں۔ فادر پالوس کے ساتھ میری جو ملاقات ہے وہ تقریباً کوئی 26 یا 27 سال کے بعد ہوئی۔ آج 26 یا 27 سال ہم ڈیکن تھے، دونوں کوئٹہ میں کام کرتے تھے، اور میں بیٹھے ہوئے یہاں یہی سوچ رہا تھا کہ یہی تو کام مقدسہ مریم کرتی ہیں، وہ جو دور چلے جاتے ہیں ان کو اکٹھا کرتی ہے، جو بکھر جاتا ہے اس کو سمیٹ لیتی ہے۔ مقدسہ مریم جو ہے وہ اپنے بچوں کو خوش دیکھنا چاہتی ہے، اور میں مقدسہ مریم کا آج کے اس دن پر نہایت شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے یہ موقع دیا تاکہ میں اپنے دوست، اپنے بھائی فادر پالوس کو دیکھ سکوں۔ تو آئیے ہم فادر پالوس کے لیے ذرا تعریف کرتے ہیں۔ جیسے میں نے کہا کہ ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے مقدسہ مریم خاندانوں کی معلمہ، ٹیچر، استانی، استاد، سکھانے والی۔ ٹیچر، استانی یا استاد جو ہیں وہ اپنے اسٹوڈنٹس میں، اپنے طالب علموں میں جو قدریں ہیں ان کو منتقل کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کہ یہ قدریں ان میں منتقل کی جائیں، وہی قدریں جو ہیں وہ جو طالب علم ہیں وہ اپنے خاندانوں سے لے کر اسکول میں داخل ہوتے ہیں۔ اور ٹیچر کا کام پھر کیا ہوتا ہے؟ ٹیچر کا کام، استاد کا کام، استانی کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ ان قدروں کی پہچان اپنے جو طالب علم ہیں ان کو کروائیں۔ مقدسہ مریم نہ صرف استانی، ٹیچر، معلمہ، استاد، بلکہ ماں بھی ہے، اور ماں اپنے بچوں میں روحانی جو قدریں ہیں ان کو بچپن ہی سے منتقل کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ مقدسہ مریم کی جو پیدائش ہے وہ ایک ایسے ماحول میں ہوئی، ایک ایسے خاندان میں ہوئی کہ جہاں کا ماحول جو ہے وہ بڑا ہی روحانی ہے۔ مقدسہ مریم کے جو والدین ہیں، حنا اور یقین، کلام کے وسیلے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ دونوں جو ہیں بہت ہی راست باز تھے، دعا گو تھے، روزہ ریاضت رکھنے والے لوگ تھے، خوف خدا رکھنے والے تھے، خدا سے ڈرتے تھے۔ اپنی اس ننھی بیٹی کو، مقدسہ مریم کو، جس کی ہم آج عید بھی منا رہے ہیں، بڑی باقاعدگی کے ساتھ خداوند کی ہیکل میں لے کر جایا کرتے تھے۔ یہ ماں باپ، اچھے ماں باپ، میں یہ کہنے کی جرات کرتا ہوں کہ ایک اچھے ماں باپ کی یہ نشانی ہے کہ وہ اپنے بچوں میں بچپن ہی سے انجیلی جو اقدار ہیں یا بائبل کی جو اقدار ہیں ان کو منتقل کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس میں حنا اور یقین بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔
हन्ना के बारे में ये कहा जाता है कि वो, जैसे कि हमने आज की इंजील मुकद्दस में भी सुना, कि हन्ना जो है वो बहुत ध्यान ज्ञान करती थी, खुदावन के कलाम पर गौर खोज किया करती थी। वो खुदावन के कलाम को बड़े अच्छे तरीके से सुनती और उसे अपने दिल में हिफ्ज करती थी। माँ अपनी कदरों को अपने बच्चों में मुंतकिल करती है। हमने सुना आज की इंजील मुकद्दस में कि मुकद्दसा मरियम तमाम बातों को अपने दिल में रख के उन पर हिफ्ज करती थी, ध्यानो ज्ञान करती थी, सोचो विचार करती थी, खुदा से दुआ मांगती थी कि ये बातें जो मुझ पर आश्कारा की जा रही हैं मुझे समझने की कुव्वत अता फरमा। और हन्ना जो है मुकद्दसा मरियम की माँ, उसकी भी इसी तरह की एक आदत थी कि उसने ये आदत अपनी बेटी मरियम में मुंतकिल की। अजीजों, जैसे मैंने पहले कहा कि बच्चा जो है वो तमाम कदरें जो हैं वो अपने वालिदैन से, अपने घर ही से सीखता है। और मरियम को ये माहौल मिला, मुकद्दसा मरियम को अपने खानदान में रूहानी माहौल दिया गया। मुकद्दसा मरियम देख सकती थी कि हैकल और मेरे घर में कोई फर्क नहीं है। जो हैकल का जो माहौल है, वहां की जो रूहानियत है, वहां का जो तकद्दुस है, जो इज्जत है, वो मैं अपने घर में भी देखती हूं। इसलिए हैकल और घर, इसमें कोई फर्क नहीं था। चाहे वो घर में है या हैकल में है, वो खुदावन की हुजूरी को, उसकी कुर्बत को, यगानत को, मोहब्बत को अपने घर में भी और हैकल में भी महसूस करती है, उसका तजुर्बा करती है। अजीजों, जैसे मैंने कहा कि हन्ना और योयाकीन दोनों बहुत ही हलीम और फरोतन थे, और यही बात हम देखते हैं मुकद्दसा मरियम की जिंदगी में भी। मुकद्दसा मरियम का जो तराना है, बड़े खूबसूरत तरीके से वो कहते हैं कि उसने मेरी पस्त हाली पर नजर की। हलीमी और फरोतनी का एक खूबसूरत जो मंजर वो हमारे सामने आता है कि वो किस तरह अपने आप को हलीम और फरोतन बनाकर पेश करती हैं। एक ऐसी खातून जिसे चुना गया नजात दहिंदा की मां होने के लिए, लेकिन इसके बावजूद वो कोई गरूर नहीं करती, मगरूर नहीं होती, बल्कि अपनी पस्त हाली को देखती है। जैसे मैंने पहले कहा कि ये तमाम कदरें जो है मुकद्दसा मरियम की जिंदगी में अपने घर में और वालिदैन के जरिए से मुंतकिल कर दी गई, क्योंकि उसकी माँ और उसका बाप दोनों जो थे वो हलीम और फरोतन थे। और फिर एक बात ये भी थी कि दोनों योयाकीन और हन्ना खुदावन को नाराज नहीं करते थे। उनकी हर मुमकिन ये कोशिश होती थी खुदा की मर्जी को बजा लाएं, खुदा को खुश करें, खुदा की खुशनुदी के लिए काम करें, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। यही कदर एक बार फिर जैसे मैंने कहा कि अपने वालिदैन से सीखी। जिस तरह हन्ना और योयाकीन खुदावन को खुश करने के लिए हमेशा तैयार है, मुकद्दसा मरियम मुअल्लिमा, टीचर, उस्ताद या उस्तानी या प्रोफेसर, जो कुछ भी हम कह सकते हैं, वो ये कदरें अपने वालिदैन से सीख रही हैं। इसीलिए अब वो कदरें जो उसने अपने वालिदैन से सीखी हम में भी मुंतकिल करती है कि हम भी फर्माबरदार हों खुदा के, अपने माँ बाप के, एक दूसरे के हलीम और फरोतन हों, क्योंकि ये कदरें, रूहानी कदरें हम में भी मुंतकिल की जा रही हैं। एक छोटी नन्ही बच्ची मरियम जिसे मुकद्दसा बना दिया गया, अपने वालिदैन से बिल्कुल होशो हवाश में अपनी नज़र के सामने अपनी माँ को दुआ करते हुए देखती है। इस बात को आपके साथ शेयर करते हुए मुझे अपनी माँ का एक वाक़या याद आता है। जब मैं छोटा था, तकरीबन 5-6 साल का, तो मेरी माँ की ये आदत थी कि वो सुबह सवेरे 4 या 4:30-5 बजे उठकर ज़बूर गाया करती थी। और सबसे खूबसूरत ज़बूर जो उन्हें बहुत पसंद था, हम वहाँ पे बैठे थे फादर आसिफ और मैं, जब ये ज़बूर गाया गया, वायर ने बड़ी खूबसूरत तरीके से वो ज़बूर गाया।
फजल नाल ए रब बख्श गुनाह सब मेरे। 5 या 4 साल के बच्चे को आज भी ये याद है कि उसकी माँ जो है कौन सा ज़बूर गाया करती थी, और मेरी माँ जो है घर का काम करते हुए, सफाई करते हुए या फिर आटा गूंथते हुए साथ साथ ज़बूर भी गाती थी, फजल नाल ए रब बख्श गुनाह सब मेरे। बचपन में ये बात जो समझ में नहीं आ रही थी अम्मी क्या करती है, लेकिन जैसे जैसे ब्लॉगित में आगे बढ़ा तो पता चला कि ये मेरी माँ की रूहानियत है। मेरी माँ ने हमें गर्दन से पकड़कर इन कदरों को नहीं सिखाया, अपनी जिंदगी से, अपने कौलो करार से, अपने रहन सहन से मेरी माँ ने हमें अपनी वो जो रूहानी कदरें थी उनको मुंतकिल किया। और यही वजह है कि उस यानी बहुत सालों से मैं भी सुबह सुबह जल्दी उठता हूँ, सूरज इससे पहले कि सूरज अपना चेहरा दिखाए मैं अपना चेहरा सूरज को दिखा रहा होता हूँ। इसलिए अजीजों, वालिदैन जो हैं योयाकीम और हन्ना, उन्होंने अपनी बच्ची, अपनी इस नन्ही बेटी मुकद्दसा मरियम हमारी माँ में ये कदरें मुंतकिल की। हमारे वालिदैन भी हमें ये कदरें मुंतकिल कर रहे होते हैं। कदरें जो है वो बाहर से नहीं मिलती, कदरों का ताल्लुक जो है वो हमारे घर से होता है। कदरें जो है वो बाजार में नहीं बिकती, हम सुपरमार्केट में जो कदरें हैं उनको खरीदने नहीं जाते। कदर जो है वो हमें अपने खानदान से मिलती। सबसे बड़ा, सबसे अहम स्कूल जो है वो माँ बाप है, घर है। और मैंने कहा कि मुकद्दसा मरियम ने ये तमाम जो कदरें हैं अपने वालिदैन से, अपनी माँ और अपने बाप योयाकीम से सीखी। इसके साथ ही हम ये भी देखते हैं कि तालीम और तरबियत मैं टीचर हूँ, मैं भी पढ़ाता हूँ, और मुझे बड़े फख्र के साथ ये कहना पड़ रहा है कि फादर आसिफ और फादर अली ज़र ये दोनों मेरे स्टूडेंट हैं, मैंने इनको पढ़ाया। तालीम और तरबियत बहुत अहम है। तालीम जो है वो आपको बाहर मिलती है, स्कूलों में, यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में तालीम मिलती है। चंद घंटों के लिए हम जाते हैं वहाँ पर तालीम हासिल करने के लिए, जिसे हम कह सकते हैं नॉलेज, हमें नॉलेज दिया जाता है। लेकिन उस नॉलेज की जो सही जो प्रैक्टिस है वो हमें अपने खानदान से तरबियत में मिलती है। हमारी माँ, हमारा बाप, हमारा वालिदैन, हमारा बड़ी बहन या बड़ा भाई, वो हमारी तरबियत कर रहे होते हैं। तालीम और तरबियत इन दोनों का आपस में चोली दामन का साथ है। अगर सिर्फ मेरे पास तालीम है तो मैं फिर भी जाहिल ही हूं, क्योंकि मेरे पास तरबियत नहीं है। इसलिए मुकद्दसा मरियम को बचपन ही में तालीम और तरबियत इन दोनों से नवाजा गया, और ये इसीलिए मुकद्दसा मरियम का जो दर्जा है वो माँ का है, और इसके साथ ही वो एक खूबसूरत मौलमा टीचर भी हैं जो अपनी ज़िंदगी से हमें सिखाती हैं। आइए हम अपने घरों में अपनी तरबियत पर गौर करें, और यहाँ पर चैलेंज है वालिदैन के लिए। खास तौर पर मैं चैलेंज कर रहा हूँ वालिदैन को, बड़े बहन भाइयों को। अगर हमारे घर की तरबियत, हमारे घर का माहौल अच्छा है तो पौध भी अच्छी होगी, फल भी अच्छा मिलेगा। फिर हमारा बेटा या हमारी बेटी जो है वो किसी नशे में नहीं पड़ेंगे, आवारा गर्दगी का शिकार नहीं होंगे, क्योंकि घर में माहौल अच्छा है। रूहानी माहौल हमने अपने बच्चों को दे दिया है। अजीजों, हम ये भी जानते हैं कि आज माँ कलीसिया जो है वो मुकद्दसा मरियम की ईद भी मना रही है, और इस ईद का नाम है मुकद्दसा मरियम दुखियारी की ईद। आज पूरी दुनिया में मुकद्दसा मरियम दुखियारी की ईद भी मनाई जा रही है। मुकद्दसा मरियम से मुंसलिक 600 से ज्यादा ईदें हैं मुकद्दसा मरियम से ज्यादा मुंसलिक। हर रोज किसी ना किसी मुल्क में 1 से 2, इससे भी ज्यादा ईदें मुकद्दसा मरियम की मनाई जाती हैं। और ये ईद जो हम आज मना रहे हैं, मुकद्दसा मरियम की दुखियारी माँ की ईद,
12वीं सदी में इसका आगाज हुआ। और ये माँ जो हमारी मौलमा है, हमारी उस्ताद है, इस आज ईद के तवज्जुह से भी हम पर 7 भेदों को आश्कारा करती हैं। ये 7 भेद, 7 दुख जो है, 7 नहीं ज़्यादा भी हो सकते हैं। हम जानते हैं कि एक माँ जो है उसकी ज़िंदगी में अपने बच्चों से मुंसलिक, घर से मुंसलिक, मुआशरे से मुंसलिक बहुत सारे दुख होते हैं 7। लेकिन आज की इस ईद के हवाले से मैं आपके सामने मुकद्दसा मरियम के साथ जो दुख हैं जो उसने सहे, और एक माँ होते हुए, एक मौलमा होते हुए, एक टीचर होते हुए कैसे उसने उनको देखा। माँ के दुख तो बहुत, जैसे मैंने कहा, बहुत ज्यादा होते हैं, लेकिन मुकद्दसा मरियम का जो पहला दुख देखें, सबसे पहला दुख क्या है? शमाउन की पेशन गोई। जब मुकद्दसा मरियम अपने नन्हे बच्चे को हैकल में लेकर जाती हैं तो वहां पर एक शख्स खड़ा है, इंतजार कर रहा है, और ये शख्स के बारे में ये कहा जाता है कि वो रासपास था, हदीम और फरोतन था, खुदावंद के रहम की और तसल्ली का मुंतजिर था, वो निजात देखना चाहता था। शमाउन जो है वो निजात का मुंतजिर है, और मुकद्दसा मरियम जो निजात है वो अपनी गोदी में उठाए हुए उस हैकल में जाती है। और वहां पर पहली पेशन गोई जो दुख की मुकद्दसा मरियम पर आश्कारा की जाती है, पहली पेशन गोई दुख की यही है, तेरी जान में तलवार फिर जाएगी। एक माँ के लिए ये बहुत बड़ा दुख है। वो बच्चा जो अभी मेरी गोद ही में है, उसके बारे में ये दुख की बात की जा रही है कि किस तरह की जिंदगी ये बसर करेगा। तू दुख उठाएगी, तू परेशान होगी, लेकिन खुदा तेरे साथ है। ये पेशन गोई, अगरचे इसमें हम दुख की पेशन गोई को देखते हैं, लेकिन इसके साथ ही इस पेशन गोई के साथ साथ हमें और भी चीजें मिलती हैं। मिसाल के तौर पर उम्मीद, ईमान, जिंदगी और निजात। कहा गया शमाउन जो अपने तजरे, अपने ईमान से खुदा मुकद्दसा मरियम पर इस बात को आश्कारा कर रहा है कि दुख आएगा, तेरी जान में तलवार भिड़ेगी, तू दुखी होगी, लेकिन तेरा दुख जो है वो उम्मीद में, जिंदगी में और निजात में बदल जाएगा। पहली पेशन गोई दुख की मुकद्दसा मरियम के लिए ये है। दूसरी पेशन गोई जो हम देखते हैं वो है दूसरी पेशन गोई या दूसरा दुख मुकद्दसा मरियम का वो ये है कि जब खुदावंद यीशु मसीह के खिलाफ बादशाह उठे और वो उसको मारना चाहते थे, और मुकद्दसा मरियम अपने बेटे को लेकर मिस्र में भाग गई अपने बच्चे को बचाने के लिए। अभी वो नन्हा बच्चा ही है। दुख की ये दूसरी, इसलिए दुखियारी माँ को ये दूसरा दुख भी उठाना पड़ा। नन्हे बच्चे को अपने साथ लेकर वो एक दूसरे मुल्क में हिजरत करती हैं। ये भी एक बहुत बड़ा दुख है। अपना खानदान, अपना मुल्क, अपना मुआशरा छोड़कर किसी दूसरे मुल्क में जा बसना, ये बहुत बड़ा दुख है। और मुकद्दसा मरियम इस दुख को भी अपने सामने लाती है। तीसरा दुख जो है, जो हम देखते हैं कि मुकद्दसा मरियम दुखियारी ने सहा, वो ये है कि जब खुदावंद यीशु मसीह हैकल में अपने बेटे को जब हैकल में लेकर गए, मुकद्दस यूसुफ और मुकद्दसा मरियम, बड़ा वफादार जोड़ा है ये भी। हिना और जो यकीम की तरह ये भी बहुत ही वफादार हैं। बाकायदगी के साथ ये हैकल में जाते हैं अपने छोटे बच्चे को लेकर, ताकि वो तालीम और तरबियत से, रूहानी कदरों से आशना हो। और जब लेकर गए तो बच्चा वहां पर गायब है। यस्सु वहां पर खो गया। 3 दिन तक यस्सु का पता नहीं, और माँ को ये भी एक दुख मिला। ये बात जो है मुझ पर एक बात आश्कारा करती है कि जब मैं छोटा था तो मेरी जो बड़ी बहन थी, जो माँ के बराबर थी,
وہ ہمیں ہفتے کی شام کو ہمارے لیے اتوار کی تیاری شروع ہو جاتی تھی. ہفتے کی شام کو ہمارے کپڑے استری ہو رہے ہیں, ہمیں نہلا دیا گیا ہے تاکہ دوسرے دن جو اتوار ہے ہم چرچ سے لیٹ نہ ہو جائیں. یہ ماحول جو ہے مجھے میرے خاندان سے ملا, میری ماں سے, میرے بہن بھائیوں سے. ہم دیکھتے ہیں کہ مقدسہ مریم جو ہے وہ اپنے اس لختے جگر کو مقدس یوسف کے ساتھ باقاعدگی کے ساتھ ہیکل میں لے کر جاتی ہے تاکہ وہ روحانی قدروں سے بھی آشنا ہو. تو یوحنا جو چوتھا دکھ ہے وہ ہے کلوری کے راستے پر یسوع کی ملاقات ہوتی ہے ماں سے. جب خداوند یسوع مسیح اپنی صلیب اٹھا کر لے جا رہے ہیں تو ماں سے ملاقات ہوتی ہے. کتنے دکھ اور درد کی بات ہے یہ کہ ماں جو ہے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی بیٹے کو صلیب اٹھائے ہوئے دیکھتی ہے. ایک ماں, میں جانتا ہوں چند سال پہلے میں ایک ماں سے ملا جس کے 4 بیٹے تھے اور ایک بیٹا جو تھا وہ ایک دن اچانک گم ہو گیا, اس کا پتہ ہی نہیں چلا. مہینے سال گزر گئے لیکن آج بھی وہ بیٹا جو ہے وہ واپس نہیں آیا. لیکن اس کی ماں جو ہے آج بھی تقریباً 20-25 سال کی بات ہے یہ ماں آج بھی اپنے بیٹے کے لیے ہر اتوار کو جب وہ چرچ آتی ہے اپنے بیٹے کے لیے دعا کرتی ہے. ماں اپنے بچوں کو کبھی نہیں بھولتی, ماں اپنے بچوں سے کبھی بھی علیحدہ جدا نہیں ہوتی کیونکہ اس کی زندگی کا اٹوٹ انگ ہوتے ہیں. اس لیے مقدسہ مریم جو ہے وہ پریشان ہے, دکھ میں ہے, تکلیف میں ہے کہ میرا بیٹا جو ابھی 12 سال کا ہے وہ کہاں گم ہو گیا. لیکن بیٹا جو ہے وہ اپنے باپ کی مرضی کو, جو کہ آسمان کا مالک اور خالق ہے, زمین کا مالک اور خالق ہے, وہ اپنے باپ کی مرضی کو پورا کر رہا ہے. ایک اور بڑی خوبصورت بات ہم دیکھتے ہیں مقدسہ مریم کی زندگی میں. ایک ماں اور ایک معلمہ ہونے کے ناطے سے اس نے یہ قدریں جو ہیں وہ اپنے بیٹے میں یسوع مسیح میں منتقل کی. جس طرح وہ خدا کی وفادار ہے, فرما بردار ہے, خداوند یسوع مسیح بھی اپنی ماں اور خداوند کا فرما بردار رہا. اس نے بھی لکھا ہے, کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اس نے رو رو کر فرما برداری سیکھی. اگرچہ کہ وہ خدا کا بیٹا تھا, اگرچہ کہ وہ خدا کا بیٹا ہے, لیکن اس کے باوجود اس نے رو رو کر فرما برداری سیکھی. آئیے ہم ان قدروں کو جن کی ہم بات کر رہے ہیں اپنی ماں جو کہ استاد ہے, معلمہ ہے, اسے سیکھنے کی کوشش کریں. ابھی 5واں دکھ دیکھتے ہیں. 5واں دکھ کیا ہے؟ 5واں دکھ یہ تھا کہ مقدسہ مریم صلیب کے نیچے کھڑی اپنے بیٹے کو صلیب پر لٹکے ہوئے دیکھ رہی ہے. ہاتھوں اور پاؤں میں میخ ہیں, زخم بھی ہیں ہاتھ پاؤں, اور وہ اپنے بیٹے کو دیکھ رہی ہے. ماں صابر ہوتی ہے, ماں صبر کے ساتھ اپنی تمام بیٹے کی ہونے والی جو زندگی میں جو باتیں ہو رہی تھی ان کو سمجھنے کی کوشش کرتی ہے. اسی لیے کہا گیا کہ وہ ان تمام باتوں کو حفظ کیا کرتی تھی. دل میں, دماغ میں نہیں, دل میں حفظ کرتی تھی, کیونکہ دماغ جو ہے وہ کبھی کبھی چیزوں کو مختلف زاویے سے دیکھتا ہے. ایمان کا پہلو اس میں کم کبھی کبھی ہو جاتا ہے. اس لیے مقدسہ مریم جو ہے وہ دل سے ان تمام باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرتی ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں چھٹا دکھ مقدسہ مریم کا. چھٹا دکھ کیا تھا؟ چھٹا دکھ تھا اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے پیارے بیٹے کا جلالی بدن صلیب سے نیچے اتار کر اس کی گود میں رکھ دیا جاتا ہے. جلالی بدن ماں کی گود میں ہے. وہ ماں جو اپنے بچے کو, چھوٹے بچے کے ساتھ تھی, اسے پالا پوسا بڑا کیا, اسے تعلیم دی, اسے تربیت دی. اب وہی بڑا بیٹا جو ہے اس کی ماں میں مرا ہوا ہے. عزیزو, اس کے باوجود دیکھیں مقدسہ مریم کا صبر, اس کی برداشت دیکھیں. یہ ہے ایک اچھی معلمہ, یہ ہے ایک اچھی ٹیچر جو برداشت کرنا جانتی ہے, جو صابر ہے. اور اس تمام
صابر ہونے میں، برداشت میں وہ خدا کی مرضی کو دیکھنے کی کوشش کر رہی ہے۔ آخری 7واں دکھ جو کیا ہے؟ 7واں دکھ یہ تھا کہ اپنے بیٹے کی لاش کو، جیسے میں نے کہا کہ اپنی گود میں رکھا ہوا پاتی ہے۔ عزیزو، استاد ہونا، معلم ہونا یا معلمہ ہونا، یہ روحانی قدروں سے بھرپوری کا نام ہے۔ مقدسہ مریم معلمہ اور استاد اپنے بیٹے کی زندگی میں ہونے والی تمام باتوں کو دیکھتے ہوئے ان کو خدا کی نظر کرتی ہے، حفظ کرتی ہے۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے ہمارے ساتھ کہ ہم جو ہیں وہ دعا سے زیادہ عمل کی طرف چلے جاتے ہیں۔ ہمارے پاس دعا کے لیے، دھیان و گیان کے لیے، حفظ کرنے کے لیے وقت نہیں ہوتا۔ ہم بڑے ایکٹیو ہو جاتے ہیں، زیادہ کام کرنے پر ہماری توجہ ہوتی ہے، لیکن دعا کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ مقدسہ مریم دعا کا ایک پیکر ہے، اور خداوند یسوع مسیح ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے بھی یہ خوبصورت پہلو اپنی ماں سے سیکھا۔ جتنے بھی زندگی مصروف نہیں، کیوں نہیں، وہ جگہ ڈھونڈتا تھا خداوند یسوع مسیح کہ اپنے باپ سے جا کر دعا کرے، بات چیت کرے۔ آئیے ہم اپنی اس ماں سے، اپنی اس معلمہ سے، اپنی اس ٹیچر سے، اپنی اس استانی سے اس بات کو سیکھیں۔ زندگی ہماری کس قدر مصروف کیوں نہ ہو جائے، ہم مقدسہ مریم کی طرح، خداوند یسوع مسیح کی طرح تھوڑا سا وقت نکالیں، اپنا تعلق، اپنا رشتہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ، خدا باپ کے ساتھ مضبوط کرنے کے لیے۔ ابھی ہم کچھ خصوصیات دیکھتے ہیں جو ایک ٹیچر یا ایک استاد میں ہونی چاہیے۔ پہلی، استاد کی جو اچھی قدر ہے کہ استاد جو ہے وہ دعا گو ہے۔ صرف تعلیم و تربیت کی بات نہیں ہے، دعا گو ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ خدا کے ساتھ ہے۔ وہ استاد جس کا تعلق خدا کے ساتھ ہے، وہ یہی قدر اپنے بچوں میں، اپنے اسٹوڈنٹس میں بھی منتقل کرتا ہے، اپنے خاندان میں منتقل کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں دعائیہ زندگی کو بھی بہت اہم اپنی زندگی میں لے کر آنا ہے اس کو۔ دوسرا جو ہے پہلو وہ ہے مددگار۔ مقدسہ مریم ماں اور معلمہ ایک مددگار ہے، وہ مدد کے لیے بھاگتی ہے۔ جب الزبتھ اپنے بیٹے یوحنا اسباغی کو جنم دینے کے قریب تھی، وہ اپنے گھر سے جاتی ہے مقدسہ مریم الزبتھ کی مدد کرنے کے لیے۔ استاد، معلمہ، ماں دوسروں کی مدد کرنے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اچھا استاد جو ہے وہ پیار کرنے والا، محبت کرنے والا ہے، اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، اپنے جو بچے ہیں ان کے ساتھ محبت کرتا ہے۔ صرف ڈنڈے کی بات نہیں ہے، ڈنڈا نہیں چلتا محبت میں۔ محبت جو ہے وہ اپنے جو طالب علم ہیں انہیں محبت اور پیار کے ساتھ ان میں جو قدریں ہیں وہ منتقل کی جاتی ہیں۔ پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اچھا استاد جو ہے وہ اچھا ساتھی ہے۔ مقدسہ مریم اپنے بیٹے کی اور ہم سب کی اچھی ساتھی ہے، وہ ہماری روحانی قدروں میں ہماری مدد کرتی۔ جب بھی کوئی دکھ، تکلیف، بیماری، پریشانی یا کوئی ایسی بات ہو، ہم مقدسہ مریم کا سہارا لیتے ہیں۔ میں مقدسہ مریم پر میرا اپنا بہت ایمان ہے، اور مقدسہ مریم نے، میں نے ایک دفعہ مقدسہ مریم سے دعا کی جو کہ شیٹیکا پین ہوتی ہے، شیٹیکا پین کمر کی درد ہوتی ہے۔ یہ مجھے کمر کی درد سی آج سے تقریباً کوئی 20-25 سال پہلے میں نے مقدسہ مریم سے دعا کی، اور مقدسہ مریم سے دعا کی وہ دن اور آج کا دن آپ یقین کریں کہ یہ دوبارہ درد میرے جسم میں ہوا نہیں ہے۔ ماں جو ہے وہ اپنے بچوں کو اپنے بیٹے سے شفا دلاتی ہے۔ اس لیے ہم اپنی ماں سے دعا کرتے ہیں کہ ہماری التجائیں، ہماری سفارشات خداوند تک پہنچانے میں ہماری مدد کرے۔ آخری بات، مقدسہ مریم جو ہے وہ ضرورت میں ہماری مدد کرتی ہیں۔ اچھا استاد، اچھا معلم یا معلمہ صرف اور صرف بند کلاس کے اندر ہی اچھا نہیں، اس کو باہر بھی اچھا ہونا ہوتا ہے۔ اس کا تعلق اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، ٹیچر، استانیہ اگر یہاں پر بیٹھی ہیں، ٹیچرز یہاں پر بیٹھے ہیں، پلیز سنیں، میں بھی ٹیچر ہوں۔ تعلق، اگر میرا تعلق میرے اسٹوڈنٹس کے ساتھ صرف کلاس تک محدود ہے تو پھر میں اچھا ٹیچر نہیں ہوں۔ کلاس کے بعد بھی بلیک بورڈ یا وائٹ بورڈ
اس کے بعد بھی فیلڈ میں گراؤنڈ میں جہاں کہیں بھی ہیں ہمیں اسٹوڈنٹس کی مدد کرنی ہے. اور یہ ہم دیکھتے ہیں مقدسہ مریم نے کانا گلیل کی جو شادی تھی اپنے بیٹے سے کہا کہ مہربانی سے ان کی مدد کر, یہ پریشان ہیں, دکھ میں ہیں, تکلیف میں ہیں, ان کی مدد کر. اچھا استاد جو ہے, اچھی معلمہ, وہ اپنے اسٹوڈنٹس کی, اپنے لوگوں کی, اپنے گھر میں سب کی مدد اور رہنمائی کرتی ہیں. اس لیے آئیے ہم خداوند کے شکر گزار ہوں کہ خدا نے مقدسہ مریم کی صورت میں ایک اچھی استاد دی ہے جو ہمیں جینا سکھاتی ہے, جو ہمیں چلنا سکھاتی ہے, جو خدا پر ایمان اور پھر اس کو اور زیادہ مضبوط کرنے کے لیے ہماری مدد کرتی ہے. آئیے ہم خداوند کی شکر گزار ہوں اس ماں کے لیے جو استاد بھی ہیں, معلمہ بھی ہیں, اور ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ صابر ہونا بھی ایک صفت ہے. ہمارے معاشرے میں برداشت کا پہلو ختم ہوتا جا رہا ہے. مقدسہ مریم آج ہمیں یہ پھر بتا رہی ہیں کہ آئیے ہم ایک دوسرے کی برداشت کریں, صابر ہوں ایک دوسرے کے ساتھ. اگر میں امن میں ہوں, صلح میں ہوں, سلامتی میں ہوں, تو کم از کم دنیا میں تھوڑا سا امن ہے. اگر ہم سب امن, صلح اور سلامتی میں ہیں, اگر ہم اچھے استاد ہیں, تو کم از کم ہمارے معاشرے میں, ہمارے اس محلے میں تھوڑا امن, صلح اور سلامتی ہوگی. خداوند ہم سب کو برکت دے تاکہ مقدسہ مریم اچھی معلمہ, اچھی استاد کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے ہم اور زیادہ حلیم اور فروتن ہوں. آمین.